प्यारे बच्चों, सलाम व आदाब। मैं डॉक्टर अजीज सहसोला म्यो आज की क्लास में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। प्यारे बच्चों, आज हम एक बहुत ही खूबसूरत कहानी पढ़ने जा रहे हैं जिसका उन्वान है खुदा के नाम खत। ये दरअसल एक दूसरी ज़बान की कहानी है जिसका उर्दू में तर्जमा किया गया है। ये एक लौक कहानी है। ये कहानी फितरत, इंसान और माहौल की तफसीलात के साथ साथ खुदा पर पुख्ता यकीन की एक मुनफरिद दास्तान है। चलिए बहुत मुख्तसरन इस कहानी को हम पढ़ लेते हैं। इसकी बुनियादी बातों को एक बार देख लेते हैं, फिर इसकी मशकों पर चलेंगे। उस वादी का इकलौता मकान एक छोटी सी चट्टान के ऊपर बना हुआ था। इस कहानी का जो मेन किरदार है वो है लेनशो। ये लेनशो की कहानी है। लेनशो कहता है, बीबी मेरा कयास है कि आज बारिश होगी। लेनशो अपनी जमीन और खेतों के चप्पे चप्पे से वाकिफ था। उसे सिर्फ एक चीज की उम्मीद थी, बारिश की। उसकी पेशिनगोई के मुताबिक बारिश शुरू हो जाती है। बारिश के शफाफ कतरे जमीन पर बरस रहे थे। जो कुछ इस वक्त आसमान से बरस रहा है वो बारिश के कतरे नहीं बल्कि सिक्के हैं, बड़े और छोटे। अचानक तुंदो तेज आंधी उठी, फिर बारिश के साथ ज़ालाबारी होने लगी। खेतों का सत्यानाश हो गया। जमीन ऐसे सफेद हो गई जैसे उस पर नमक की चादर बिछा दी गई हो। जब सारे खेतों पर बर्फ पड़ गई तो लेनशो कहने लगा, इस साल तो हमें फाके पे फाका करना होगा। मगर उन सबके दिलों में एक उम्मीद थी, खुदा से मदद। कोई भूख से नहीं मरता। लेनशो को खुदा पर यकीन था, इसलिए उसने सोचा कि खुदा के नाम एक खत लिखकर उससे मदद तलब की जाए। तो उसने खत लिखना शुरू किया, या रब्बी, अगर तूने मेरी मदद नहीं की तो मैं और मेरा कुनबा इस साल फाकों का शिकार हो जाएंगे। मुझे इस वक्त 100 रुपयों की शदीद ज़रूरत है। लेनशो ने जब यह खत पोस्ट ऑफिस में डाल दिया और मुतल्लिका अफसर ने खतूत की छटनी शुरू की तो वो इस खत को देखकर चौंक गया। उसने यह खत अपने पोस्ट मास्टर को दिया। पोस्ट मास्टर खुश मिजाज और दर्दमंद दिल का आदमी था। वो एक बारगी संजीदा हो गया। वाह वाह, क्या पुख्ता ईमान है। काश मुझे भी ऐसा ईमान नसीब हो जाता। उसने अपने मातहतों से तजवीज़ पेश की और खुद भी अपनी तनख्वाह का एक हिस्सा दिया। इस तरह से उन सब ने मिलकर के कुछ रुपया पैसा इकट्ठा किया तो वो सिर्फ 70 रुपए ही जमा कर सके। उसने लिफाफे में रकम रखी और सिर्फ इतना लिखा, खुदा। लेनशो अगले हफ्ता जब पोस्ट ऑफिस आया और उसने अपने खत के बारे में पूछा तो पोस्ट मास्टर ने उसको खत के बारे में जवाब दिया। लेनशो ने वो खत ले लिया। जब उसने लिफाफा खोला तो उसको हैरत नहीं हुई, मगर जब उसने रकम गिनी तो वो बिगड़ गया। उसने कहा, खुदा ने तो हरगिज ऐसी गलती नहीं की होगी और ना उसके पास इस चीज की कमी है। यकीनन पोस्ट ऑफिस वालों ने इसमें बददयानती की है। उसने दोबारा एक खत लिखने का इरादा किया। उसके लिए टिकट खरीदा और एक जोरदार मुक्के के साथ बंद कर दिया। वो पोस्ट ऑफिस गया और अपना खत डब्बे में डाल दिया। जैसे ही खत लेटर बॉक्स में गिरा तो डाकिये ने फौरन ही उसे निकालकर पोस्ट मास्टर के हवाले कर दिया। जब पोस्ट मास्टर ने वो खत खोला तो क्या देखता है कि उसमें लिखा हुआ है, या रब्बी, जो रकम मैंने तलब की थी उसमें से मुझे सिर्फ 70 रुपए ही मिले हैं। बाकी रकम भी फौरन इरसाल करें, लेकिन अब बाकी रकम डाक के जरिए हरगिज ना भेजें क्योंकि इस डाकखाने के मुलाजिमीन बेईमान और बददियानत हैं। ये एक बहुत खूबसूरत कहानी है जो खुदा पर यकीन के बारे में हमें बताती है। खुदा के नाम खत एक किसान का अटूट यकीन, इंसानी हमदर्दी और तंज़ फितरत। खुदा के नाम। डाकखाने पर मुलाजिम लेनशो ने रकम कम मिलने पर मुलाजिमीन को ही कसूरवार समझा। एक अजनबी मदद के लिए पोस्ट मास्टर ने अपनी तनख्वाह और दूसरों का हिस्सा उसको दे दिया। लोक कहानी का सबक यह है कि यह कहानी अखलाकी तरबियत और इंसानी रिश्तों की पेचीदगी को बयान करती है। तो ये एक ऐसी कहानी है जो हमें अखलाकी तौर पर बहुत कुछ सिखा जाती है। चलिए इसके बाद हम इसके मुख्तलिफ अल्फाज मानी को देख लेते हैं जो आपको मुश्किल मालूम हो सकते हैं। कयास, अंदाज़ा, शफ़ाफ, साफ, अल्लाश, गुर्बत, गरीब हो जाना, कार खैर, नेक काम, बेईमान, बददियानत होना। इसके बाद हम चलते हैं इसकी मशकों की तरफ और एमसीक्यूज के जरिए आपको इस सबक के अहम अहम सवालात से रोशनास कराते हैं। चलिए सबसे पहला सवाल लेते हैं। खुदा के नाम खत किस जबान की लोक कहानी पर मुश्तमिल है? ये सवाल अक्सर इम्तिहानात में पूछा जाता है। खुदा के नाम खत
کس زبان کی لوک کہانی پر مشتمل ہے؟ آپ کے آپشن ہیں روسی، فرانسیسی، اسپینی یا پھر عربی۔ تو آپ کا صحیح جواب ہوگا بچوں اسپینی۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں، خدا کے نام خط کہانی کا مرکزی کردار کون ہے؟ خدا کے نام خط کہانی کا مرکزی کردار کون ہے؟ آپ کے آپشن ہیں لین شو، چین شو، مین شو یا پھر این شو۔ تو آپ کا صحیح جواب ہوگا بچوں لین شو۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں، لین شو نے بی بی سے کیا قیاس آرائی کی؟ سوال ہے لین شو نے بی بی سے کیا قیاس آرائی کی؟ آپ کے آپشن ہیں آج تیز ہوا چلے گی، آج بارش ہوگی، آج ژالہ باری ہوگی یا پھر آج طوفان آئے گا۔ آپ کا صحیح جواب ہوگا آج بارش ہوگی۔ اگلا سوال دیکھتے ہیں، لین شو نے ختم خدا سے کتنے روپے کی درخواست کی؟ سوال ہے لین شو نے ختم خدا سے کتنے روپے کی درخواست کی؟ آپشن ہے 50 روپے، 100 روپے، 200 روپے یا پھر 500 روپے۔ تو صحیح جواب ہو جائے گا بچوں 100 روپے۔ اگلا سوال دیکھیے، ژالہ باری سے کیا نقصانات ہوئے؟ آپ کے آپشن ہے فصلیں خراب ہو گئیں، ندی نالے جل تھل ہو گئے، موسم خوشگوار ہو گیا یا پھر ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگی۔ صحیح جواب ہو جائے گا فصلیں خراب ہو گئیں۔ آگے بڑھتے ہیں، لین شو نے لفافے پر کیا پتہ لکھا؟ لین شو نے خدا کے نام جو خط لکھا تھا تو اس لفافے پر اس نے کیا پتہ لکھا؟ آپ کے آپشن ہے خدا، خدا کے لیے، یہ خط خدا کو ملے یا پھر خدا سب سے بڑا ہے۔ تو ان میں سے صحیح جواب کیا ہوگا بچوں؟ صحیح جواب ہوگا یہ خط خدا کو ملے۔ آگے چلتے ہیں، لین شو نے جو رقم طلب کی تھی اس میں سے اسے کتنے روپے ملے؟ پیارے بچوں ابھی آپ نے پڑھا کہ لین شو نے خدا سے 100 روپے طلب کیے تھے، اب یہ پوچھا جا رہا ہے کہ اس نے جو رقم طلب کی تھی اس میں سے اسے کتنے روپے ملے۔ آپ کے آپشن ہے 10 روپے، 20 روپے، 50 روپے یا پھر 70 روپے۔ صحیح جواب ہوگا 70 روپے۔ آگے بڑھتے ہیں، ژالہ باری کا معنی کیا ہوتا ہے؟ آپ نے کئی جگہ پر پڑھا ژالہ باری، اب یہاں پر یہ پوچھا جا رہا ہے کہ ژالہ باری کا معنی کیا ہوتا ہے۔ آپ کے آپشن ہے بارش ہونا، اولے گرنا، طوفان آنا یا پھر آندھی چلنا۔ تو صحیح جواب ہوگا بچوں اولے گرنا۔ آگے بڑھتے ہیں، شکست کا متضاد کیا ہوتا ہے؟ سوال ہے شکست کا متضاد کیا ہوتا ہے؟ آپ کے آپشن ہے مضبوط، بلندی، فتح یا پھر ہزیمت۔ صحیح جواب ہو جائے گا فتح۔ شکست کا مطلب ہوتا ہے ہار تو اس کا متضاد ہوگا فتح جس کا مطلب ہوتا ہے جیت۔ آگے چلتے ہیں، خط کی جمع کیا ہوتی ہے؟ سوال ہے خط کی جمع کیا ہوتی ہے؟ آپ کے آپشن ہے خطات، خطوں، اخطاط یا پھر خطوط۔ صحیح جواب ہوگا بچوں خطوط۔ اگلا سوال دیکھیے، افسر کی جمع کیا ہوتی ہے؟ سوال ہے افسر کی جمع کیا ہوتی ہے؟ آپشنز ہیں افاسر، افسران، آفیسر یا پھر آفیسران۔ تو آپ کا صحیح جواب ہو جائے گا افسران۔ اگلا سوال دیکھیے، مکان کی جمع کیا ہوتی ہے؟ آپ کے آپشنز ہیں مکانات، مکانوں، دونوں یا پھر ان میں سے کوئی نہیں۔ تو آپ کا صحیح جواب ہو جائے گا بچوں دونوں۔ مکان کی جمع مکانات بھی استعمال ہوتی ہے اور مکانوں بھی استعمال ہوتی ہے، اس لیے یہ دونوں صحیح ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، پختہ کا متضاد کیا ہوتا ہے؟ پختہ کا متضاد کیا ہوتا ہے؟ آپ کے آپشنز ہیں پکا، خام، ہلکا یا پھر بھاری۔ تو آپ کا صحیح جواب ہوگا بچوں خام۔ پختہ کا مطلب ہوتا ہے پکا جبکہ خام کا مطلب ہوتا ہے کچا۔ اگلا سوال دیکھیے، شدھ بدھ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ سوال ہے شدھ بدھ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ آپ کے آپشنز ہیں بے وقوفی، سمجھ، غفلت
یا پھر علم؟ تو صحیح جواب ہوگا بچوں سمجھ. شدھ بدھ کا معنی ہوتا ہے سمجھ. آگے چلتے ہیں. قیاس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ قیاس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ آپ کے آپشنس ہیں سمجھ بوجھ، اندازہ، برداشت یا پھر قیمتی. تو اس کا صحیح جواب ہوگا اندازہ. قیاس کا مطلب ہوتا ہے اندازہ، قیاس لگانا یعنی اندازہ لگانا. آگے چلتے ہیں. لینشو نے خدا کے نام کل کتنے خط لکھے؟ لینشو نے خدا کے نام کل کتنے خط لکھے؟ آپ کے آپشنس ہیں 1، 2، 3 یا پھر 4. تو صحیح جواب ہوگا بچوں 2. لینشو نے خدا کے نام 2 خط لکھے. پہلے خط میں اس نے مدد طلب کی، جبکہ دوسرے خط میں اس نے بقیہ پیسے بھی طلب کیے اور ساتھ میں ہی پوسٹ آفس والوں کی شکایت بھی کی. پیارے بچوں، آپ نے یہ ایک بہت خوبصورت سبق پڑھا جس کا نام تھا خدا کے نام خط. امید ہے کہ آپ سب کو یہ سبق پسند آیا ہوگا اور اس کے سوالات بھی آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے. آج کی کلاس میں ہم صرف اتنا ہی رکھیں گے. اگلی کلاس میں ایک نئے سبق کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے آپ لوگ خوش رہیے، اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.